औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारी मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आपके क्या हाल है? ठीक है? अल्लाह पाक आपको सदा सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। और अगर कोई परेशानी है ना तो ये वजीफा सुने। जनाब हजरत पीर साहब, हजरत मोहम्मद अरशद पीर साहब मेरे बड़े दोस्त हैं, बड़े अच्छे बंदे हैं। इन्होंने जिंदगी में बड़ी खाया पिया, मौजें मारी, फिर बड़ा इन पर मुश्किल वक्त आया तो ये एक वजीफा किया करते थे और अक्सर कहा करते थे मंगल में हो जाएगा दंगल, मंगल में हो जाएगा दंगल। तो मैंने कहा जनाब पीर साहब अरशद साहब, मोहम्मद अरशद साहब उनका नाम है। अब आप कहेंगे वो अरशद साहब कौन है? तो ये बड़े नेक बंदे हैं, बड़े कनात पसंद हैं, बड़े कनात पसंद हैं। और अपना जो पाँव है ना, ये जितनी इनकी चादर होती है उससे बाहर नहीं करते। और जो ये कहते हैं ना यार, जो लोग हमारे शहर में इनको जानते हैं, जो ये कहते हैं ना वो हो के रहता है अल्लाह के फजल से, अल्लाह चाहता है तो ये अक्सर कहते हैं कि यार मंगल में हो जाए दंगल। मैंने उनसे पूछा हजरत ये क्या? कि दंगल तो जंग जदल का नाम है। तो कहने लगे दंगल दौलत का भी होता है, जैसे मेरी जिंदगी में आया। बेचारे बड़े मतलब है कि फरखदिल है, कनात पसंद तो हैं लेकिन फरखदिल है। और एक हदीस भी सुनाया करते हैं कि हदीस का एक मफहूम है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ए बंदे, ये वो फरमा रहे हैं, सुने गौर से। हदीस में है कि अल्लाह फरमाता है बंदे मेरी इबादत के लिए, मेरी रियाजत के लिए तू फारग हो जा, मैं तेरा दिल कनात से भर दूंगा। कनात का मतलब आपको मैं बताता हूं, बेफिक्र हो जाए। और अगर तूने अपने आप को फारग ना किया तो मैं तेरे दिल में तंगियां तुर्शियां भर दूंगा। ये अल्फाज कुछ और है लेकिन मतलब वही मैं आपको बता रहा हूं कि मैं तेरा दिल को तंग कर दूंगा, फिर तेरी आंखें कभी नहीं रज सकेंगी। रज सकना समझते हैं ना, यानी कभी शेर नहीं हासिल होगा उनको। तो कनात का क्या मतलब है? सूफी अरशद साहब फरमाते हैं कि अगर किसी को करोड़ रुपया चाहिए ना तो मंगल का ये वजीफा करके देखे। आए तरीका भी सारा मैं बताता हूं। अल्लाह ताला फरमाता है, एक हदीस कुदसी है, शायद कुदसी है या हदीस का मफहूम है, अल्लाह मुझे माफ कर दे लेकिन बात बार हक कर रहा हूं। अब यहां पर सनन तिरमिजी की शायद हदीस है, याद आ गया मुझे, ठीक है। तो वो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर तूने मेरे लिए अपनी आप को इबादत के लिए फारग कर लिया तो मैं तेरा सीना कनात से भर दूंगा। इसका क्या मतलब है? गौर कीजिए दोस्तों। हाय हाय हाय, मिसाल मैं देता हूं। मेरे पास है एक 5,000 रुपया सिर्फ। अब मैं इस 5,000 में मुर्गा खाऊंगा, चरगा खाऊंगा, मजे करूंगा, नमक पारे खाऊंगा, जलेबियां खाऊंगा, ठीक है, और सारा महीना खाता रहूंगा, सारा साल खाता रहूंगा, ये खत्म नहीं होगा। मैं मिसाल दे रहा हूं, जरा गौर से सुनना। एक बंदे के पास 10 करोड़ रुपए है, अल्लाह ने उसे कनात नहीं दी हुई। हाय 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 हाय, थोड़ा सा यार कोई गौर तो करे यार, मेरी वीडियो नहीं लोग पूरी देखते। एक बंदा है उसके पास 10,000 है, एक बंदा है उसके पास 10 करोड़ है, ठीक है, लेकिन अल्लाह जैसे फरमाते हैं कि ए बंदे तू मेरी इबादत के लिए फारग हो जा। अगर तू फारग हो गया, मेरी इबादत को तूने तरजीह दे दी तो मैं तेरा सीना कनात से भर दूंगा, है जी। तो देखिए कनात जब आ जाएगी ना तो बंदा यकीन करे 10,000 में खुद भी खाएगा, वलदैन को खिलाएगा, बच्चों को खिलाएगा, खुद जो खाएगा, ज़ाहिर खुद तो उसने खाना है, लेकिन हो सकता है वो 10,000 पूरा साल ना खत्म हो। लेकिन अगर अल्लाह ताला ने उसके दिल में कनात नहीं दी हुई, जैसा कि सूफी अरशद साहब फरमाते हैं कि वो नहीं फरमाते हदीस का मफहूम है, अक्सर वो बयान करते रहते हैं। लोग कहते हैं यार आप यही सुनाते रहते हो, तो वो कहते हैं बात तो असल में यही है ना कि बंदे के दिल में जब वो चादर से ज्यादा पाँव फैलाएगा, अल्लाह ताला उसे कनात नहीं देंगे तो उसको तो 20, 50, 100 करोड़ भी कम होगा। वो कहेगा और आ जाए, फिर भी वो शेर नहीं होगा, उसको शेर हासिल नहीं होगा, वो रजेगा नहीं। पंजाबी में रजना कहते हैं ना कि तू तो रजदा ही नहीं, ठीक। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ इब्ने आदम तू मेरे लिए, मेरी इबादत के लिए फारग हो जा, मैं तेरा सीना कनात से भर दूंगा। तो दोस्तों एक तो यहां से हमें यह सबक मिलता है कि आप अल्लाह की इबादत करें, हकूकुल इबाद, बंदों के हकूक कभी ना मारिएगा, बंदों को से बेमानी मत करिएगा, जिंदगी में अल्लाह के हकूक अदा कीजिएगा।
اس کے بعد اللہ کے جو حقوق ادا کر دے، بندوں کے حقوق ادا کر دے، پھر اللہ تعالیٰ اس کا سینہ قناعت سے بھر دیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں۔ اور پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ یقین کریں 1 روپے لے کے پھرے گا، عیاشیاں مارے گا، عیاشیاں مارے گا، وہ روپیہ نہیں ختم ہوگا، میں گارنٹی کر کے کہہ رہا ہوں آپ کو۔ تو دوستو، دولت چاہیے، رزق چاہیے، 1 کروڑ روپے چاہیے، 10 وہ صوفی صاحب فرماتے ہیں کہ 1 کروڑ جسے چاہیے نا، وہ وظیفہ آزما کے دیکھ۔ دوستو اب میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے گزارش ہے، اس ویڈیو کو لازمی لائک کریں، عمل کی صوفی صاحب کی طرف سے آپ کو اجازت ہو جائے گی، اور اگر چینل پر نئے ہو چینل سبسکرائب کرو، بیل نوٹیفیکیشن دباؤ تاکہ آپ کو ہمارا ہر وظیفہ ملے، ٹھیک ہے؟ اس ویڈیو کو شیئر کریں، 1 کمنٹ سمجھ دیں، 1 کمنٹ لازمی کر دیں، کوئی بھی سبحان اللہ ماشاءاللہ اجازت والا کمنٹ کرے تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے؟ اب وظیفہ سنیں، وظیفہ کیا ہے دوستو؟ منگل والے دن یہ عمل کریں، منگل کرتے رہا کریں، یہ نہیں کہ 1 منگل ہی کریں، چند منگل کے بعد آپ نظارہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ 1200 مرتبہ درود پاک پڑھیں، درود ابراہیمی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ پڑھنے کے بعد 1200 مرتبہ یا ارحم الراحمین یا ذی الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین یا ذی الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین یا ذی الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین یا ذی الجلال والاکرام۔ 1200 مرتبہ یہ پڑھنے کے بعد پھر 1200 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اور پھر آپ سکون سے سو جائیں، ٹھیک ہے؟ سو ہی نہ جائیے گا، یہ نہ آپ دن کو ہی سو جائیں، میں مثال دے رہا ہوں آپ کو، یہ نہ آپ دن کو ہی سو جائیں، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ وظیفہ کرنا اور سو جانا ہے، میں مثال دے رہا ہوں آپ کو کہ پھر آپ بھول جائیں کہ غریبی آپ کو چھو سکے گی۔ تلواریں لے کے فرشتے مدد کو آ جاتی ہیں یا ارحم الراحمین پر، اور یا ذی الجلال والاکرام پر تو زمین آسمان ہل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ایسے یہ نام ہیں، ایسے یہ برکت، اور یہ بم سے میں ان کو تشبیہ دوں گا، اللہ معاف کرے اس طرح کے لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے، لیکن دیکھیں سمجھانے کے لیے کچھ نہ کچھ جو ہے نا ہم پاکستانی کو بڑھ چڑھ کے بتانا پڑتا ہے، خود منہ سے کہہ رہا ہوں بڑھ چڑھ کے۔ دیکھیں اب اگر میں غلط بیانی کر رہا ہوں تو میں کیوں کہوں بڑھ چڑھ کے بیان کرنا پڑتا ہے؟ بندے کو یقین دلانا ہے سب سے بڑا، وہ کہتے ہیں پیر بڑا کی یقین، پیر کامل کیا ہے کہ ایک پیر کامل بھی ہو نا پھر بھی یقین بڑا ہو، تب ہی اس کی بتائی ہوئی بات اثر کرتی ہے۔ تو بندے کے اندر یقین پیدا کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ یا ارحم الراحمین، ننگی تلواریں لے کے فرشتے آ جاتے ہیں مدد کرنے کے لیے، اور یا ذی الجلال والاکرام، زمین آسمان ہل جاتے ہیں، جو مانگو اللہ دیتا ہے۔ تو 1200 مرتبہ درود پاک پڑھیں، 1200 مرتبہ یا ارحم الراحمین یا ذی الجلال والاکرام پڑھ کے 1200 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اور پھر بے فکر ہو جائیں۔ دوستو 1 کروڑ مانگو گے اللہ 10 کروڑ دے گا، اتنا اس وظیفے کا اثر اور اتنا اس کی طاقت ہے کہ وہی جانتا ہے۔ صوفی ارشد صاحب فرماتے ہیں کہ منگل والے دن یہ عمل نہ مت چھوڑنا، چاہے اور کوئی چھوڑ دینا، ویسے سارے وظیفے میں نہیں کہتا چھوڑ دو آپ، لیکن سب کرو گے تو لیکن یہ عمل ضرور کرو۔ دوستو خاص کر یہ ہے بھی ربیع الاول کا منگل ہے، تو شاید پہلی ربیع الاول ہوگی اس میں۔ تو دوستو امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اسے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کر دیں، اور اپنے بھائی محمد عمران طاہر کو آپ اجازت دیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔